نعیم احمد نوشاہی اور وہ اپنے طرف سے ناظم کلام پیش فرماتے ہیں. سب حضرات کو پاک نظر پیش کی صلی اللہ علیہ جناب صلی مہربان صاحب اور وہ بھی اپنا کلام پیش کرواتے ہیں مختصر پاک صلی اللہ علیہ مالکا کونو مکان دیا بے مثل بھی ہیں بے نظیر بھی ہیں اے ستار غفار رزاق خالق تو سمیع بھی ہیں تے بصیر بھی ہیں بے شک حیو قیوم ہے شان تیری تو رحیم بھی ہیں تے قدیر بھی ہیں برق مشکل کشا ہے ذات تیری تو معین بھی ہیں دستگیر بھی ہیں ال انسانو سری دا پیت مغفی زنگ دلا دے سارے اتار کے ویک او دی یاد وچ یاد پلا اپنی سکھ چین آرام نو وار کے ویک ہو دے وچ سر مست ہو کے اے شعود نابود وسار کے ویک عارف ہر سو جلوے ہو پاسیں بیرے ہو وچ چبیاں مار کے ویک حشر دے تپدے میدان اندر تیرے دامن دی صاحبہ چاواں ندا قبر احساب کتاب ویلے تیری دید میں مائے خوباں چاواں لیا لٹ ہے نفس شیطان شاہ تیرے کرم تھی میں نیا چاواں تشنا لب میں لباں تے
جان میری عارف رحمتی تیری 12 چاواں پیران دے پیر جناب میران بن کے اولیاء دے سردار آئے کل ولیاں دی گردن تے قدم میرے نعرہ مار کے با وقار آئے کرے ہم سری ودی نادان جیڑا بے نظیر بان میرا مختار آئے عارف شان بلند حضور دیئے تورو لے کے شان سرکار آئے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ او وقت ذریعہ نجات سمجھا جیرا گزردا غوث دی یاد دے وچ ذکر غوث سرور قرار قلبی خلل پوے نہ کدی سوار دے وچ او ظاہر دھوڑیاں در در انجوڑیاں نے روح اڈ اڈ جاندی بغداد دے وچ عارف بھول حضوریاں کرم پارو جے کر اثر ہو جان فریاد دے وچ اب آپ پسند جناب مظفر سے نشائی تشریف لاتے ہیں اور وہ اپنے دوست ناظر آپ میں شماتے ہیں سب حضرات درود پاک نظر پیش کیجئے صلی اللہ علیہ دل وچ نقش بٹھا کے اپنے مرشد دا دل وچ نقش بٹھا کے اپنے مرشد دا مرشد مرشد کریے تے گل بندی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ بلغ اسلام اپنے نوشاہی دل وچ نقش بٹھا کے سونے مرشد دا مرشد مرشد کریے تے گل بندی مرشد مرشد کریے تے گل بندی اللہ اللہ کریے تے گل بندی سر نظرانہ کر کے سر دے سائیں تو سر نظرانہ کر کے سر دے سائیں تو جان تلی تے دریے تے گل بندی جان تلی تے دریے تے گل بندی اللہ اللہ کریے تے گل بندی کامل مرشد پڑھیے تے گل بندی اپنا آپ مٹا کے سونے مرشد تو اپنا آپ مٹا کے سونے مرشد تو
बन दिए कामिल मुर्शिद बड़िए ते तां गल बन दिए सो गल्लां दी इको गल तनवीर मियां सो गल्लां दी इको गल तनवीर मियां सच्ची तौबा करिए ते तां गल बन दिए सच्ची तौबा करिए ते तां गल बन दिए अल्लाह अल्लाह करिए ते तां गल बन दिए कामिल मुर्शिद पढ़िए ते तां गल बन दिए माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। हज़रत ग़मी क़दर क़िबला पीर साहब एक दिन बयान फरमा रहे थे और बयान के दौरान आपने फरमाया कि जिनके दिल में मोहब्बत होती है वो मुश्किलात को कुछ नहीं समझते। फिर आपने ये शेर पढ़ा कि आशिक वसल फिराक नू समझते नहीं ओ नहीं जानते शबे हिजरान किए एक कतरा किए अते मौज किए होंदी लहर किए ते तूफान किए दर्द दिल किए सोजे जिगर किए ए लो किए ते कुर्लान किए बर्फ बुलबुले फिक्र न जान दिए हार बुल किए गुलिस्तान किए। हज़रत ग़मी क़दर हमें जो बैत करने वाली शख्सियत पीर साहब की बारगाह में पेश करने वाली जो शख्सियत वो आप जानते हैं कि खलीफा यासीन रशीद शरीफ साहब हैं और उनको बैत कराने वाले अलहाज खलीफा पीर अदाना खान साहब वो उनका बयान होगा। उनके आमद से पहले पीर साहब तशरीफ ला चुके हैं। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी या अली नारे गौसिया या गौसिया बल्लग इस्लाम अल्लाह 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 अल्लाह। क़िबला पीर अदाना खान साहब की बयान से पहले जनाब सूफी ख्वाब हुसैन नौशाही साहब चंद अशार पेश फरमाते हैं। सब हजरात तशरीफ रखें और दुरूद पाक नगमा पेश कीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल की बारगाह में सिर्फ चंद अशार सब साथियों ने मेरे साथ मिलके शेर के दरमियान हजूर की खिदमत में ये पेश करना है कि गौसे आज़म महबूब सुबहानी हमारे जिक्र के अंदर शामिल होने वाले साथी जानते हैं कि किस तरह से पढ़ना है। साहब ने बावाज़े बुलंद मेरे साथ पढ़ना है कि गौसे आज़म महबूब सुबहानी बावाज़े बुलंद गौसे आज़म महबूब सुबहानी गौसे आज़म महबूब सुबहानी अल्लाह नू ला शरीक मन के गौस पाक नू वली खुदा मन्ना ओ महबूब सुबहान ना होर कोई ओ महबूब सुबहानी ना होर कोई ना ही शक ए हक यकता मन्ना जग जानदा ही कोई ओ गौस आज़म दस्तगीर सैयद औलिया मन्ना वली कुल में जाना गुलाम दे आरिफ गौस मीरा बादशाह मन्ना गौसे आज़म महबूबे सुबहानी गौसे आज़म महबूबे सुबहानी गौसे आज़म महबूबे सुबहानी हुक्म हुकूमत तेरियां नी अंदर मुल्क के विलायत इरफान वाले वांग बरदे आंदे तेरा हुक्म मनन गौस कुतुब सारे उच्ची शान वाले तेरा नाम ले खस्ता हाल तड़पा जब दे पहुंच मीरा मरम लान वाले
عارف کریں سول ولل میرے میرے غوث تقدیر بدلان والے غوث اعظم محبوب سبحانی غوث اعظم محبوب سبحانی غوث اعظم محبوب سبحانی طلب تیری وچ یا میراں طلب تیری وچ یا میراں میری ہو گئی ہے ہن تے گزران مشکل ساڑے تپش ہجران دی اف اللہ وچ فرقتاں گڑی لنگان مشکل بلدی جان تے غوث جی تد کارن چھٹا پانیے دا کدوں پان مشکل عارف غوث یا غوث فریاد میری میرے غوث آ کریں آسان مشکل غوث اعظم محبوب سبحانی غوث اعظم محبوب خلیفہ خلیفہ مجاز الحاج خلیفہ پیر عدالت خان صاحب قادر شاہی وہ اپنے بیان سے مستفیض فرماتے ہیں ان کی آمد سے پہلے پرزو نعرہ لگائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ مبلغ اسلام الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاة والسلام على رسول الكریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون صدق اللہ العظیم معزز سامعین اور صدر محفل سیدی مرشدی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی یہ تقریب سعید جس مقدس گرانے کے نور نظر لخت جگر کا ذکر ہو رہا ہے ازل ہی سے اللہ کریم نے اس خاندان کو عزت اور شرف اور شرافت بخشی میرے شیخ طریقت اور ابھی ہمارے ساتھی نے بھی ایک شعر پڑھا جس میں نبی کائنات صاحب اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کہ آپ اول بھی ہیں اور آخر بھی ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ شیخ اکبر فرماتے ہیں نہ کوئی نوری نہ ناری نہ خاکی ایسی نہ کوئی نوری نہ ناری نہ خاکی ایسی کوئی لو محفوظ تحریر نہیں سی کرسی اشتا نام و نشان نہ سی اے خودی ہوئی تشہیر نہیں سی صورت کون و مکان سی عدم اندر اجے کھچی مصور تصویر نہیں سی برق مصطفیٰ تدوی نبی حسن جدوں آدم دا بنیا خبیر سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت مصطفیٰ فخر نوشاہی سبحان اللہ سبحان اللہ آپ نے دیکھا تاریخ اسلام اس بات پہ گواہ ہے کہ بشریت کا ظہور جو ہے وہ سیدنا آدم علیہ السلام سے ہوا لیکن نبی کائنات صاحب اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ ایک صحابی سے پوچھتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ نے کس کو پیدا کیا تخلیق کی تو وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی بہتر جانتے ہیں آپ نے فرمایا غالباً جعفر آپ کا نام تھا آپ نے فرمایا اے میرے صحابی سب سے پہلے اللہ رب العزت نے تیرے نبی کے نور سبحان اللہ اور نبی کائنات صاحب اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اور ایلی کا نور جو ہے یہ اللہ نے سب سے پہلے اس کی تخلیق کی اور کروڑوں سال یہ عالم رنگ و بو ابھی نہیں تھا تو ہم اللہ کی عبادت کرتے سبحان اللہ اور پھر جب سیدنا آدم علیہ السلام کا جسد بنایا گیا جسم خاکی تو اس میں جب نور محمدی جب پشت میں ڈالا گیا تو
तो फिर फरिश्तों ने तवाफ करना शुरू कर दिया। तो आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह से अर्ज करते हैं कि मौलाए कायनात ये क्या मामला है, आए तो कोई नुमाएं कोई अलग सी ये कैफियत है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरा जो नूर है, मेरा जो हबीब है, उसको तेरे पुष्ट में आज डाल दिया। नबी पाक फरमाते हैं कि हम पाक पुश्तों से मुंतकिल होते हुए, रहमों से मुंतकिल होते हुए सैयदना अब्दुल्ला तक पहुंचे। और मैं तो समझता हूँ, और मेरा अपना ये तजर्बा है जिस खानदान से मेरा और आपका तल्लुक है, ये बिल्कुल उसी तरह हरामा हरामा सुभान अल्लाह वही बरकत लेकर आज हमारे पास और आपके पास। जानिए ये जो यूरोप की सरजमीन है इसको आप अच्छी तरह जानते हैं। मैं भी इसी में था, यंग था, 15 साल की उम्र थी जब मैं आया, और अभी बिल्कुल ऐदे बलूग था, अभी जवानी के दिन थे। तो क़िबला पीर साहब से जब मेरे तल्लुक हुआ तो आपने वो शफकत फरमाई, वो निगाह करम फरमाई कि किस किस लम्हे का मैं शुक्रिया अदा करूं। फिर आपके जो बरादर अकबर जिनका भी आप कलाम सुन रहे थे, जो औलिया अल्लाह में एक इनफरादी मकाम रखते हैं, और आप जिस हस्ती का उर्स मना रहे हैं और 11वीं शरीफ कर रहे हैं, आप फरमाते हैं अना मख्दा मकाम जो है उसके बारे में आप फरमाते हैं कि मुझे मख्दा मकाम हासिल है। अना असनी हुसैनी है, मैं असनी हुसैनी हूँ और मुझे मख्दा मकाम, इनफरादियत का आप इज़हार फरमाते हैं। और वो जो इनफरादियत जिन औलिया अल्लाह को हासिल होती है उन्हें फर्द कहते हैं, वो यकताई रखते हैं। वो सब मकामों से एक बाला मकाम है, और उस मकाम से भी ऊपर जो है सबसे जो अरफा और आला मकाम है वो सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी। और फिर नबी पाक का जिस तरह जिक्र हर दौर में आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा रूहुल्लाह तक हर नबी का ये वजीफा था कि वो अल्लाह के हबीब का जिक्र करता था, क्योंकि इस जिक्र में उनको बरकत। तो साथ साथ नबी पाक की इस प्यारी खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास का जिक्र भी होता था। और फिर इस उम्मत के जो औलिया अल्लाह है उनमें बिलखुसूस सैयदना शाह अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु अन्हु का, और आपका जिक्र आपके ज़हूर से पहले होता रहा। इसीलिए मियां साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह खड़ी ने एक इशारा किया है कि नबियां नु जद औकड़ आई ते रूह मीरा दा पौधा, ये सिगा जमा का है कि नबियों से मुराद जमी अंबिया है कि अगर वलायत का मतलब कोई काम ऐसा है जो वलायत के साथ ताल्लुक रखता है तो उसमें शहनशाह बगदाद उस दौर की जो उम्मतें थी उनकी भी दस्तगीरी जब आपका ज़हूर हुआ फिर ज़माने ने तो मुशाहिदा कर लिया। एक वाक़या मैंने पढ़ा है किताब में कि एक रोज आप तशरीफ फरमा थे तो एक आपके खातम एक साथी आए तो उन्होंने अर्ज की कि हजूर वाला मैं अभी कब्रिस्तान से गुजर रहा था तो एक कब्र के पास से जब मैं गुजरा तो कब्र से रोने की आवाज आ रही थी, रोने की आवाज आ रही थी। पता चला कि जो आपके तल्लुक वाले लोग हैं उनकी ये शान है वो कब्रों के भी हालात सुनते जाते हैं। वैसे तो खासा ये नबी कायनात का है। आप फरमाते हैं कि यहूद नसारा के साथ जो कब्र में हो रहा है मैं सुन भी रहा हूँ और मैं देख भी रहा हूँ, और अगर है मेरे सहाबा है मेरी उम्मती, अगर तुम सुन लो वो आवाजें चीहो पकार की सुन लो और आंखों से वो मुशाहिदा कर लो तो तुम दीवाने हो जाओ, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर जंगलों में वीरानों में चले जाओ। तो वो खातून जो था जब कब्र के पास आया उसने अर्ज की हजूर मैं फलां कब्र के पास से गुजरा हूँ और वो कब्र वाला जो है वो रो रहा है, उसकी आवाजें आ रही है। आपने पूछा वो मेरा मुरीद था? जी नहीं। पूरी मजलिस से किसी ने जवाब न दिया, सब ने ना का जो है वो इशारा दिया। पूछा कि मेरे किसी खलीफा किसी मुरीद का मुरीद था? आगे से फिर आवाज है कि नहीं। उसने कभी मुझसे कोई दर्स लिया मस्जिद में, मदरसे में? नहीं। कभी मेरे पीछे नमाज पढ़ी? नहीं। फिर आपके मुंह से निकला कि कभी इस मेरे मदरसे के सैन से गुजरा? तो एक साथी बोल पड़ा, उसने गवाही दी कि हुजूर मैं गवाह हूं कि आपके इस मदरसे के सैन से गुजरा। इतना उसकी गवाही देखें, अच्छे लोगों की गवाही भी क्या है। कहते हैं जी नहीं सब बराबर है, नहीं नहीं सब बराबर नहीं है, ये हो ही नहीं सकता। ये निजाम कायनात के खिलाफ है। कोई डॉक्टर होता है, कोई मरीज होता है, कोई बाप होता है, कोई बेटा होता है, कोई माँ होती है, कोई बीवी होती है, सबका एक अपना अपना मुकाम है। तो जो आपने ये सुना
तो आपका चेहरा बदल गया, आप किसी दूसरी दुनिया में चले गए। वही दुनिया जिसको बातन आप कहते हैं। किबला पीर साहब फरमा रहे थे कि बातन के मतलब तो गवाही उसकी दुरुस्त है जो बातन रखता हो। जो उलमाए कराम बातन में छलांगे लगाते हैं और बगैर इल्म के, बगैर रसाई के, तो वो तो कोई पुख्ता बात नहीं हो गई, वो यकीनी बात नहीं हो सकती। लेकिन जो उस दुनिया में है उनकी बात शहादत। तो आपका चेहरा बदल गया, आप उस दुनिया में पहुंच गए जहाँ ये बख्शिश और ये जन्नत और दोज़ख के मामलात हैं। वहाँ जो उसकी गिरयाजारी की दुनिया थी, आपने दस्तगीरी फरमाई और उसकी बख्शिश होगी। वही साथी जब उस कब्र के पास से गुजरा तो रोने वाला जो है उसकी आवाज, दस्तगीर इस दुनिया में बैठा उस दुनिया की भी खबर रखता है और मशहूरी कर सकता है। यकीनन आप वो उस दुनिया में हैं, अपने रोज़ा अक़दस में हैं, वहाँ से हमें देख भी रहे हैं और हमारी दस्तगीरी। जब उनकी आल, जब उनके वारिस नाम सिलसिला नौशहिया जो है नार है, बिल्कुल ये शिद्रा आपके सामने है। बिल्कुल आप हर मजार पे जाकर तस्दीक करें, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है। लोग आजकल लोग पीढ़ी के लिए बड़ी बड़ी मेहनतें करते हैं, शिदरे बनाते हैं, फिर तोड़ते हैं, फिर कई लोगों को शामिल करते हैं। नहीं, बिल्कुल ये अव्वल से आखिर। मेरे शेख अकबर वो बड़े रंग वाले लोग थे, सैयद बुल कमाल बर्क। वो एक बार एक भाभी से उनकी बात होगी तो भाभी को कहने लगे, तू कहता है कब्रों में ये मिट गए हैं, मेरे साथ चलो, मेरे वालिद साहब से लेकर हैदर करार तक तुम्हें मैं कब्रें बताता हूँ। तुम वो कई जो है वो तुम लो, अगर किसी कब्र में कोई कब्र वाला मौजूद ना हुआ तो मैं तुम्हारा मजहब इसी कराने ने अभी आप सुन रहे थे अजीजम जब तलावत फरमा रहे थे कि वाला तकुलू लिमा युक्तलू फी सबिलिल्लाह। अच्छा, ये जो शहादत का, ये अल्लाह के रास्ते में जो जान देने का ये जो मामला है, ये किसने हमें सिखाया, किसने दिया? ये तो इन्हीं की मरून मिन्नत है। इनकी निगाहों में जो आ गया वो शहादत पा सकता है, और जो इनकी निगाहों से दूर गया वो गफलत पर वो मारा गया। उमर बिन खत्ताब को शहादत का मुकाम किसने बख्शा? एक लम्हा वो है, क्योंकि आपने मांगा था कि इन दो उम्रों में से मुझे एक दो, तो एक जिसकी बरात गलती पे थी वो पहुंच गया, लेकिन कातिल बनकर जा रहा है। जब बहन बोनई के पास लड़ाई झगड़ा सारा आप लोग सुनते हैं, और वहां से फिर जो सफर है, पहला सफर देखें घर से, गली से, गुस्से से चूड़, और कहता है कि आज मैं उसका नाम मिटाने के लिए जा रहा हूँ जिसने हमारे घरों में और हमारे अब्बा अजदाद के मजहब को वो धर्म पर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आज वो हम मिटाने नहीं मिटने जा रहे। जो वो तकदीर है वो नजारा कर रही थी कि जो अब मारने वाला बढ़ के जा रहा है, ये खुद आज उसके फिर वहां से बेनोई के घर से जब नबी के दरवाजे तक सफर है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। वो इज्जत का है और नदामत का। जब नबी पाक के सहाबी जो है वो तलवार खींचते हैं कि हम इसके दुश्मन आ गया, हम इसके बचाने के लिए नबी पाक की हिफाजत की जाती थी। आपने फरमाया नहीं, तलवार रख दो, आज उम्र हमारा हो चुका है। उमर बिन खत्ताब जब वो कलमा पढ़ते हैं, कलाम पढ़ते हैं, तो सीधे जाकर आराम की बुलंदी पर खड़े होकर कहते हैं कि हम कुछ चोर हैं, हम कुछ झूठे हैं। और ऐलान कर दिया जो अपनी बीवी को बेवा चाहता है वो मैदान में। जिनको नबी मांगे वो इस्लाम छोड़ दे, कैसा मजहब है? ये उमर छोड़ गया इस्लाम, अबू बकर छोड़ गया है, तो ऐसे फितरों से अल्लाह में बचाए। फिर वही उमर शहादत के मकाम पे, फिर उस्मान गनी शहादत, फिर हैदर करार। ये तो इस घर का अपना है, ये इनका तौर तरीका है। तो जब जो तरीका इनको पसंद है, जो अल्लाह को पसंद है, वो हम गुलामों को ना दे तो फिर बात तो नहीं। ये तो सही सफियों का घर है। फिर इनसे जो आपकी औलाद पाक करबला में आपने देखा नजारा, जब हुर को होश आ गई तो हुर ने कहा हुजूर मेरे लिए भी चांस है, आपने फरमाया बिल्कुल है, तो वही हुर फिर आकर शहादत है। आज तक भी याद रखें, मुझे आपका एक बात याद आती है। मैं नया नया जब पैदा हुआ तो मुझे थोड़ा सा वक्त मिला आपकी सोबत का, पहले थोड़े 3-4 महीने, उसके बाद मैं पाकिस्तान चला गया, गया वापस उधर, तो 2 साल में बड़ी सरकार के पास रहा। इनके बड़े बरादर अकबर थे, उन्होंने मुझे बच्चों वाला, जिस तरह अपने बच्चों को शफकत दी जाती है, इसी तरह खुदा के समय आपके सामने
مرشد کے زیر سایہ کھڑا ہوں. مجھے کبھی فیل نہیں ہوتا تھا کہ میں اتنے بڑے آستانے پہ ہوں, اتنی بزرگ ہستی کے پاس ہوں. انہوں نے ایسے بچوں کی طرح پیار دیا اور بچوں کی طرح میں سمجھتا میرے پہ جو کرم کیا. تو ان کی نکاحوں میں دین ہے اور زندگی بھی ان کے. یقین جانے یہ جو سوز و درد والی زندگی ہے یہی زندگی ہے, باقی زندگی غفلت کی ہے. وہ تو اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ مردے زندہ کرنا, عیسیٰ روح اللہ مردے زندہ کرتے تھے, اولیاء اللہ کرتے ہیں, غوث پاک نے کی ہے, نوشب پیر پنجاب نے کی ہے. پچھلے دنوں میں ایک ریل سن رہا تھا, جو آپ کے دادا ہیں ان کا ایک چشمدید گواہ, ایک بوڑھا, ایک 100 سے زیادہ اس نے عمر پائی, تو اس نے ریکارڈنگ کرائی کہ میں نوشائی نہیں ہوں, کہ وہ نوشائی ہوں, وہ تو کوئی اس میں کب شب بھی پیروں کے بارے میں لوگ بول دیتے ہیں. اس نے کہا میں نوشائی نہیں ہوں. اس نے کہا میں ان آنکھوں کا دید گواہ ہوں کہ ایک آدمی جو ہے نوجوان, وہ باپ کا ایک ہی بیٹا تھا, وہ فوت ہو گیا, اور بعض صاحب دادا صاحب سرکار بیر روم جو پیر صاحب دادا تھے ان کو بلایا گیا, لیکن ان کے پہنچنے سے اس کی پہلی ڈیتھ ہو گئی. تو اس کا یہ وہ منہ وغیرہ بند کر دیا گیا, وہ ٹانگیں باندھ دی گئی, جو طریقہ ہوتا ہے وہ مردے کو سمجھنے کا. تو جب آپ پہنچے تو وہ باپ چیخ چیخ کر رو رو کر آپ سے گریہ زاری کر رہا ہے کہ حضور آپ تشریف لے آئے, لیکن میری قسمت آ چکی, میرا بیٹا جوان فوت ہو گیا, میں بڑھاپے میں ہوں. بڑھاپے کا وہ بڑا سہارا تھا. اس نے التجا کی کہ آپ اللہ کے حبیب کی اولاد بھی ہیں, اس گھر کے وارث بھی ہیں, نوشب پیر پنجاب کی اولاد ہیں. میرا ایمان ہے کہ اگر آپ دعا کریں تو میرا بچہ اب بھی موت سے واپس آ سکتا ہے, واپس آئی جا سکتی ہے. ان لوگوں کا دیکھیں کتنا ایمان اور یقین کامل تھا. جب اس نے اس یقین اور ایمان سے جب التجا کی اور رویا تو آپ نے نگاہ کرم کی, اور وہ جو ہے اس کا منہ کھول دو, اس کے پاؤں کو کھول دو, اور وہ کلمہ پڑھتا ہوا جو ہے وہ ایسے کلاموں سے جب نسبت ہو جائے. اور پھر انہوں نے تو خود, مجھے ان کی بات وہ یاد آ رہی, انہوں نے کہا کہ اگر دنیا چاہیے نا تو بھٹو صاحب سے یا ایسے لوگوں سے تعلق بنانے چاہیے. مجھے یاد ہے جو ہمارے سے تعلق بنائے اسے تو اظہار قربانی, یہی قرآن کی پہلی تعلیمات ہے. ہر نبی نے, ہر ولی نے اظہار کیا, کسی کو بھی آپ, یعنی جتنے آپ کے مشائخ ہیں, داتا لوری ہیں, بلے شاہ ہیں, جو بھی ہیں, میاں صاحب ہے, سب نے اظہار کیا. اور اظہار قربانی سے ہی قربت ان لوگوں کی ملتی ہے, کیونکہ ان کی سنت و طریقہ یہی ہے. میری یہ دعا ہے اللہ سب ساتھی جو یہاں موجود ہیں, جو سلسلے کے وابستہ ہیں, جو نہیں ہیں, ان کو بھی اللہ اپنی خصوصی برکتوں سے نوازے. حقیقت کا سایہ ہمارے سر پر اللہ تعالیٰ, ہمیں آپ کی ہمیشہ تابعداری اور غلامی اللہ تعالیٰ. اور عزیزم خلیفہ مجاز جناب عثمان نوشاہی صاحب اور دیگر ساتھی جو ان کے مرکاب ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو آپس میں اتفاق کی طرح احترام کرنے. ماشاءاللہ. اب بلا تاخیر ہمارے مہمان خصوصی پیر طریقت, رہبر شریعت, عالم بننے کے سلام حضور قبلہ پیر سید معروف حسین شاہ صاحب عارف قادر شاہی اپنے نورانی بیان سے مستفید فرماتے ہیں. ان کی آمد سے پہلے بھی زور لگائے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیہ, مبلغ اسلام. اللهم صل على سيدنا محمد. ابتدائی سالے روز پاک کے مناقب آپ کے سامنے بیان کی. حاجی صاحب نے اس تذکرہ فرمایا. میں نے رب کائنات کی لاریب کتاب قرآن مجید سے ایک آیت کا حصہ پیش کیا.
سبحان اللہ سبحان جو اللہ کچھ میں نے آپ پر نازل کیا ہے، رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا یہ فریضہ ہے کہ اس کو دوسروں تک بلغوا عنی ولو آیا۔ سبحان اللہ۔ آپ کی حدیث بھی ہے، وہ اس حدیث کی اس آیت کا ترجمہ ہے یا اس کی تشریح ہے، بلغوا عنی ولو آیا۔ اگر صحابہ کرام کو آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی بات بھی آپ جانتے ہیں تو آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس بات کو دوسروں تک سبحان اللہ۔ رب کائنات نے حضور کو فرمایا کہ آپ پر جو کلام مجید جو الہامی کتاب ہے نازل کی ہے، آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو آگے پہنچائیں اور دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ حضور نے فرمایا صحابہ کرام کو کہ اگر تم کوئی ایک بات بھی جانتے ہو تو تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو دوسروں تک پہنچاؤ۔ بلغوا عنی ولو آیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضور کی ایک حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں اطلبوا العلم ولو کان بالسین۔ سبحان اللہ۔ علم حاصل کرو اس کے حصول کے لیے آپ کو سبحان اللہ۔ دور دراز کے ملک سبحان اللہ۔ چین تک جانا بھی پڑے تو اطلبوا العلم سبحان کان بالسین۔ سبحان اللہ۔ علم حاصل کرو، اگر وہ چین میں جا کر تم حاصل کر سکتے ہو اس کے حصول کے لیے کوشش کرو۔ آج کی یہ تقریب جو ہے یہ حضور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک جلیل القدر سبحان اللہ ولی اللہ آپ کی